हुकूमत की नाअहली का सारा बोझ अब उन सैलरीड क्लास को बर्दाश्त करना पड़ेगा। इसी तरह से आप किसी शख्स का नाम सिकंदर रख दें, सुल्तान रख दें या राजा रख दें या इन तीनों को मिलाकर भी रख दें, लेकिन अगर उस कमेंट को देखें जिसमें शुएब शाह साहब कहते हैं कि आप बहुत कोशिश करें कि पाकिस्तान में मौजूद 37 लाख जो रिटेलर्स हैं उनमें से कितने लोग आपके ख्याल में रजिस्टर्ड अब तक हो चुके होंगे ताजर दोस्त ऐप के ऊपर। अस्सलाम वालेकुम। इस कमेंट को देखें जिसमें शुएब शाह साहब कहते हैं कि आप बहुत भोले हैं। 420 का नंबर देखकर ही पता चल जाता है कि ये स्कीम चलने वाली नहीं है। चलो देखते हैं क्या रिज़ल्ट आता है। और फाइनली रिज़ल्ट आ चुका है। ये रिज़ल्ट मैं आपको आगे बताता हूँ, लेकिन फ़िलहाल आप ये गैस करने की कोशिश करें कि पाकिस्तान में मौजूद 37 लाख जो रिटेलर्स हैं उनमें से कितने लोग आपके ख्याल में रजिस्टर्ड अब तक हो चुके होंगे ताजर दोस्त ऐप के ऊपर, जिसे कि गवर्नमेंट ने लॉन्च किया था अभी रिसेंटली, और 1 अप्रैल से लेकर इसकी 30 अप्रैल तक रजिस्ट्रेशन की डेडलाइन रखी थी हुकूमत ने। और जहां तक 420 के हिस्से का सवाल है तो पाकिस्तान में आपको पता है नाम से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आप किसी भी शख्स का नाम काजी रख दें और उसको अदल की सबसे बड़ी सीट पर भी बिठा दें, तब भी आप उससे ये उम्मीद नहीं रख सकते कि ये आपको इंसाफ देगा। इसी तरह से आप किसी शख्स का नाम सिकंदर रख दें, सुल्तान रख दें या राजा रख दें या इन तीनों को मिलाकर भी रख दें, लेकिन अगर उसके मुकद्दर में बूट पॉलिशिंग लिखा हुआ है तो वो बूट पॉलिशिंग ही करेगा, वो आपको सिकंदर या सुल्तान या राजा बनकर नहीं दिखाएगा। लेकिन इस केस में ऐसा नहीं है। इस केस में 420 के लफ्ज़ ने, और 420 असल में तो 420 शायद जिन लोगों को नहीं पता कि इसको फ्रॉड के लिए क्यों इस्तेमाल किया जाता है, तो ये हमारे CPC की कानून की ताज़ीरात पाकिस्तान की एक सेक्शन है 420, जिसके तहत ये जो फ्रॉड किस्म के क्राइम्स होते हैं जिसमें फ्रॉड है या किसी का धोखाधड़ी है, ये सारे चार्जेस उसमें आते हैं। तो इसलिए अक्सर 420 ही कहा जाता है इस किस्म के अमाल को। तो इसने यहाँ भी अपना हक अदा किया है। पुरानी वीडियो में हमने पूरी डिटेल में आपको बताया था कि हुकूमत ने किस तरह से ये ताजर दोस्त ऐप लॉन्च की है, उनके क्या मोटिव्स हैं, और बेसिकली इसका प्राइमरीली इसका मकसद हुकूमत के दो थे। एक तो IMF उन्हें फोर्स कर रहा था कि आप अपने टैक्स नेट को इंक्रीज़ करें, और IMF को सेटिस्फाई करने के लिए मैंने जैसा कि उस वीडियो में भी कहा था कि हमारे पास एक ऑन पेपर बड़ी अच्छी सी स्कीम हम तैयार करके रख सकते हैं इस किस्म के मौक़ों के लिए, और वो हमने IMF को प्रेजेंटेशन दे देते हैं। IMF भी खुश हो जाता है कि जी आपने बड़ी अच्छी स्कीम बना ली, और हम भी उसमें खुश हो जाते हैं, लेकिन उसकी हम फिजिबिलिटी को नहीं देखते कि इसको हमने इम्प्लीमेंट किस तरह से करना है। और यही मैंने कहा था कि अब भी हम देखते हैं कि इस तरह की बहुत सारी स्कीम्स पहले नाकाम हो चुकी हैं। अब इसके कामयाबी के कितने चांसेस हैं वो हम देख चुके हैं अब तक। वो मैं अभी आपको बता देता हूँ कि 37 लाख लोग जो हुकूमती अदादो शुमार के मुताबिक हमारे पास रिटेलर हैं। वैसे तो यहाँ ये शायद वो अदादो शुमार होंगे जो कि रजिस्टर्ड होंगे, यानी जिन लोगों ने कमर्शियल मीटर्स लगवाए होंगे, कमर्शियल प्रॉपर्टी पे, कमर्शियल जगह पे एक शॉप, रिटेल शॉप बनाकर फिक्स्ड बिजनेस कर रहे हैं फिक्स्ड शॉप की सूरत में। लेकिन जिन लोगों ने डोमेस्टिक प्रॉपर्टीज़ को बतौर शॉप यूज़ किया हुआ है, या वहाँ पर वो बैठकर अपने घरों में बैठकर बिजनेस कर रहे हैं, गलियों मोहल्लों में जो रिटेल शॉप्स हैं, ये यकीनन 37 लाख के फिगर में वो दुकानें इंक्लूडेड नहीं हैं। लेकिन उसके बावजूद उन 37 लाख में से भी सिर्फ 3 लाख लोग FBR के मुताबिक सिर्फ रजिस्टर्ड हैं GST के साथ, या FBR के साथ आप कह सकते हैं, जो कि अपनी टैक्स रिटर्न फाइल कर रहे हैं। तो अब इसको ब्रॉड करना चाह रहे थे, उसके लिए उन्होंने ताजर दोस्त ऐप लॉन्च की थी और तमाम रिटेलर से दरख्वास्त की थी या तनबीह की थी कि आप इसके ऊपर वॉलंटरी रजिस्टर हो जाएं, वरना आपको बाय फोर्स रजिस्टर किया जाएगा। और अब सिर्फ 20 दिनों के अंदर ये, और 10 दिन डेडलाइन में बाकी हैं, और अभी तक 50 से भी कम लोग इसके ऊपर वॉलंटरी रजिस्टर हुए हैं। यानी आप कह सकते हैं दूसरे लफ्ज़ों में कि ये हुकूमत की स्कीम बुरी तरह नाकाम हो गई है। और अब इसका अफेक्ट क्या पड़ेगा, एक तो इकॉनमी पे भी अफेक्ट आएगा, दूसरा जो IMF को हमने इंश्योर करवाया था कि हम अपने टैक्स नेट को ब्रॉड करेंगे, उसको भी ये असरअंदाज करेगा। और हुकूमत की नाकामी का निशाना सबसे ज़्यादा सैलरीड क्लास बनेगी, क्योंकि अब ये सारे टैक्स जो कि एस्टिमेटेड थे
ان لوگوں سے لینے کے لیے ایسٹیمیشن لگائی گئی تھی اور آئی ایم ایف کو دی گئی تھی، وہ سارے ٹیکسز اب سیلریڈ کلاس سے ہی ریکور کیے جائیں گے۔ اور جہاں تک یہ ٹیکسز کی بات ہم کر رہے ہیں، ایک طرف تو حکومت چاہتی ہے کہ لوگ اپنے آپ اس میں رجسٹرڈ ہوں اور ٹیکس نیٹ میں شامل ہوں، اور دوسری طرف وہ جو لوگ فائلنگ کر رہے ہیں سیل ٹیکس ریٹرن، ان کے لیے اب اور زیادہ مشکلات کو بڑھا دیا گیا ہے، ان کی ٹیکس ریٹرنز کو روک لیا جاتا ہے اور اس کو آگے پروسیڈ نہیں کیا جاتا، اس میں بہت ساری کمپلیکیشنز ڈال دی گئی ہیں، جیسے کہ اب آپ نے اس میں اپنے پورے ٹوٹل کیپٹل ایسٹس جو ہیں آپ کے بزنس کے نیم پہ، اب آپ نے وہ بھی اس میں سبمٹ کرنے ہیں، اس کے بعد آپ نے انوائسنگ جو ہے اس کی ڈیٹیل سبمٹ کرنی ہے، اور اس کو پھر جب آپ کی فائنل انوائسنگ ہوگی تو اس کو آپ نے ڈیڈکٹ کر کے آپ نے فائنل اس کی انوائسز جمع کروانی ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے اپنے وینڈر کا بھی اس میں ڈیٹیلز دینی ہے۔ آپ کی انوائس یعنی فرض کریں، میں آپ کو اگزامپل دے کے سمجھا دیتا ہوں، آپ ریٹیل بزنس کر رہے ہیں 100 کا، تو جس ہول سیلر سے فرض کریں لکس کا ہول سیلر ہے کوئی آپ کے ایریا میں، تو اس سے آپ صابن اٹھا رہے ہیں، تو آپ انوائس انٹر کر دیتے ہیں، آپ اس کے اوپر سیل ٹیکس بھی پے کر دیتے ہیں، ایف پی آر میں ریٹرن فائل کر دیتے ہیں کہ میں نے لکس کے ڈسٹریبیوٹر سے یا لکس کے میں نے اتنے کرٹنز یا اتنی پیٹیاں میں نے لے لی ہیں، سوپ کی اٹھا لی ہیں اور وہ میں نے سٹاک کر لی ہیں، ان کو اب میں ریٹیل کرنے جا رہا ہوں، بیچنے جا رہا ہوں۔ وہ آپ کی اس وقت تک سیل ٹیکس ریٹرن سبمٹ نہیں ہوگی جب تک کہ وہی جو آپ کا ہول سیلر ہے وہ بھی اسی طرح سے اسی اماؤنٹ کی لکس کی پیٹیوں کا اپنی ٹیکس ریٹرن میں شو نہیں کرتا۔ یعنی وہ جس طرح سے اکاؤنٹنگ اگر آپ جانتے ہیں تو اس میں جو ڈبل انٹری سسٹم ہے، آپ اس کو لاگو کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اچھی چیز ہے، اس سے تھوڑی ٹرانسپیرنسی آئے گی، جعلی انوائسز کا ختم ہو جائے گا سسٹم، لیکن اس سے پریشانی بہت زیادہ آ رہی ہے لوگوں کو ٹیکس فائلنگ کرنے میں، اور اس میں ہو سکتا ہے کہ ایف بی آر کے لوگوں کی بھی اب ہراسمنٹ اور بلیک میلنگ میں اضافہ ہوگا۔ اب اس قسم کی فائلنگ کو پروسیس کروانے کے لیے وہ بھی لوگوں کو تنگ کیا کریں گے، اور ان ریٹیلر سے جو کہ بیچارے کر رہے ہیں فائلنگ، ان سے اب وہ یقیناً رشوت وغیرہ کا تقاضا کیا کریں گے اس قسم کی ان کی فائلنگ کو پروسیڈ کرنے کے لیے۔ بیسیکلی اس میں اگر موٹی موٹی بات کریں تو سب سے پہلے جو سپلائر ہوگا اس کی ریٹرن فائل ہوگی، اس کی ریٹرن ایکسیپٹ ہو جائے گی، اس کے بعد ہول سیلر کی ریٹرن ایکسیپٹ ہوگی، فائل ہوگی اور ایکسیپٹ ہوگی، اور اس کے بعد جا کر ریٹیلر کی سبمٹ کی ہوئی اس کو اپروول ملے گی۔ ادروائز اگر اوپر کہیں بھی چین میں بریک آ جاتا ہے تو آپ کی ریٹرن فائل نہیں ہوگی اور اس کے آپ کو کانسیکوینسز فیس کرنے پڑیں گے۔ تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ نتیجتاً اب فائلرز کی تعداد اور زیادہ کم ہو جائے گی، اور زیادہ لوگ اس کو اوائڈ کرنے کے لیے چور راستے تلاش کرنے شروع کر دیں گے۔ دوسرا، ہراسمنٹ بڑھ جائے گی ایف بی آر والوں کی، اور ایف بی آر کے لوگ ان ریٹیلرز کو زیادہ تنگ کرنا شروع کر دیں گے، ان سے ہو سکتا ہے وہ ناجائز ان کی ڈیمانڈز بھی آنی شروع ہو جائیں اور رشوت کے تقاضے کرنے شروع کر دیں صرف ان کی یہ فائلنگ پروسیس کو پروسیڈ کروانے کے لیے۔ تو اس کو حکومت کو ان ساری چیزوں کی وہ ایک آن پیپر ایک اچھی اسکیم لے کر آتے ہیں، لیکن اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے کوئی بھی اقدامات نہیں اٹھائے جاتے، جن کی وجہ سے عموماً ہمارے ملک میں اس قسم کی اسکیمز بری طرح سے ناکام ہو جاتی ہیں، اور پھر اس کا الٹا فائدہ ہونے کی بجائے نقصان ہوتا ہے، اور اس سلسلے میں بھی نقصان اکانومی کو بھی ہوگا، کنٹری کو بھی ہوگا، اور سب سے بڑا نقصان ہونے جا رہا ہے ان لوگوں کو جو ایمانداری سے اپنا ٹیکس پے کرتے ہیں، یعنی سیلریڈ انکم والے لوگ جن کا سورس سے ہی ٹیکس ڈیڈکٹ ہو جاتا ہے تو ان کو مجبوراً ٹیکس پے کرنا پڑتا ہے، اور اب یہ سارا بوجھ یعنی حکومت کی ناکامی، حکومت کی نااہلی کا سارا بوجھ اب ان سیلریڈ کلاس کو برداشت کرنا پڑے گا۔ اسی طرح کی اور بھی آپ سے میں نے دو چار اپڈیٹ شیئر کرنی تھی، لیکن اب کیونکہ ویلاگ لمبا ہو گیا ہے تو اس کو نیکسٹ ویڈیو کے لیے رکھ لیتے ہیں۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا اللہ حافظ۔